मसीह यस्सु के ज़िंदा और बाबरकत नाम में आप व्यूज़ को मुबशरा हन्ना रास्ती का सलाम। मैं खुदावन की शुक्रगुजारी करती हूँ आज के दिन के लिए जो खुदावन ने मेरी और आपकी ज़िंदगी में फिर से अनायत किया है। खुदा बाप ने हमें रूह ज़मीन पर अपनी मर्ज़ी से रखा ताकि हम उसकी मर्ज़ी को बजा लाएं और खुदावन के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। आइए चंद लम्हात हम खुदावन की हज़ूरी में अपने सरों को झुकाएंगे। दुआ से पहले मैं अपने तमाम नए व्यूज़ को अपने चैनल पर एवेंजलिस्ट हन्ना रास्ती चैनल पर आपको वेलकम कहती हूँ और मैं आपसे दुआस गुजार हूँ कि आप प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल सब्सक्राइब करें और जो खुदा का कलाम आप सुनते हैं देखते हैं आप ज़रूर एक दूसरे के साथ शेयर करें और खुदावंद के कलाम को लाइक करें। कमेंट्स में ज़रूर खुदावंद के कलाम को शेयर किया करें, बताया करें कि आपने क्या सीखा इस पैगाम के वसीला। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ इसे ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। खुदावंद आपको बहुत बरकत दे। आइए हम दुआ मांगते हैं, खुदावंद की हज़ूरी में अपने सरों को झुकाते हैं। खुदा बाप मैं तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ तेरे जिंदा और जलाली बाबरकत नाम के लिए, आज के पैगाम के लिए खुदावन जो तूने मेरे सुपुर्द किया ताकि मैं नाज़रीन के वसीला मैं व्यूज़ के लिए बहन भाइयों के लिए ए खुदा बरकत का बाइस बनूं और तेरे इस पैगाम को ए खुदावन उन तक पहुंचा सकूं। अब जब वो तेरे कलाम की आवाज़ को सुने तो मैं सुनने वाले ना हो बल्कि इस पे अमल करने वाले बन जाएं, क्योंकि खुदावन तू जल्द आने वाला है और खुदावन तू हमारी दुआओं को सुनता और उनका जवाब देता है। खुदावन मैं तमाम व्यूज़ के लिए दुआ मिन्नत करती हूँ। खुदावन इनके घरानों के साथ हो, इनके दिल दिमाग सोचों को तू अपनी तरफ मतवज्जा कर ताकि हम तेरे कलाम की रोशनी में चले, अंधेरे में ना रहें। ए खुदावन अब हमारे साथ होना ताकि हम पीछे हटे, तू आगे बढ़े, हम छुप जाएं और यीशु तू नजर आए, तू ही नजर आए। सब कुछ मांगती हूँ तेरे जिंदा जलाली अपने खुदावन यीशु के नाम से, आमीन। हम खुदावन के कलाम की तरफ मुतवज्जा होते हैं। जिनके पास खुदावन का जिंदा बश कलाम है वो मेरे साथ ज़रूर निकालिए, बाइबल खोलिए और अगर आप अपने नोटबुक पर डायरी पर नोट करना चाहते हैं हवाला जात तो आप हवाला जात भी नोट कर सकते हैं मेरे साथ। और आज के पैगाम का जो टॉपिक है वो है खुदा की मर्ज़ी। खुदा की मर्ज़ी मेरे लिए आपके लिए क्या है। हम चंद लम्हात इस रोशनी में खुदावंद के कलाम को सीखेंगे कि हम खुदावंद की मर्ज़ी को बजा ला रहे हैं आया नहीं। तो आप ज़रूर हवाला जात नोट कीजिए और इसके साथ साथ आज का टॉपिक खुदा की मर्ज़ी ज़रूर लिखिएगा ताकि आप इस पैगाम को बआसानी बागोर पढ़ सकें, तफसीलन देख सकें। मत्ती की अंजील में अहदनामा उसका 7 बाब और उसकी 21 आयत। मत्ती की अंजील उसका 7 बाब उसकी 21 आयत और इसके साथ साथ एक और हवाला हम देखेंगे ताकि आप ये हवाला जात अपने पास लिखकर बाद में तफसीलन पढ़ सकते हैं। मत्ती की अंजील उसका 21वां बाब, मत्ती की अंजील 21वां बाब और उसकी 23 आयत से लेकर आपने 31 आयत तक 32 तक का मुताला कर सकते हैं। यह हवाला मैं फिर से आपको बता देती हूँ। मत्ती की अंजील 21वां बाब और उसकी 23वीं आयत से लेकर 31-32 तक आप इसका पूरा मुताला कीजिएगा, इस पूरे वाक़े का। तो आइए हम पढ़ते हैं खुदा के कलाम में क्या मरकूम है। यहाँ पर यूँ लिखा है, ए खुदावन जो मुझसे ए खुदावन कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। खुदावंद के जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद हम सबको ढेरों बरकतें दे और अमल करने की तौफीक बख्शे, आमीन। सो व्यूज़ आज चंद लम्हात हम इस बात पर गौर करते हैं कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह ने हमसे फरमाया, उन लोगों से कहा जो मुझसे, खुदावंद कहता है जो मुझसे ए खुदावंद कहते हैं उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा मगर कौन दाखिल होंगे, वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। आसमानी बाप की मर्जी क्या है? हमारे खुदावंद यीशु मसीह जब ज़मीन पर आए, ज़मीन पर उतारे गए,
ज़मीन पर बनियो इंसान की निजात के लिए, मुखलिसी के लिए, अब्दी ज़िंदगी के लिए, उनकी रिहाई के लिए, अब्लीस के चुंगल से छुटकारा के लिए, अब्लीस से रिहाई हासिल करने के लिए खुदा ने अपने बेटे को ज़मीन पर भेजा, ताकि खुदावंद मुझे और आपको खुदावंद बचा सके अपने खून के वसीला, अपने जिंदा कुदरत वाले नाम के वसीला। तो हम इस बात को देखते हैं कि जो खुदावंद हमारा यीशु है, जिस पर मेरा और आपका तवक्कल है, हम उसे मालिक दो जहान मानते हैं। हम मानते हैं कि आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार हमारे खुदावंद यीशु मसीह के पास है। ऐ खुदावंद, यानी हमारा मालिक, हमारी सांसों का मालिक, हमारी जिंदगियों का मालिक, हमारी बरकतों का मालिक, हमारी रग रग का मालिक, जिसने मिट्टी के अंदर अपनी सांसें फूंकी, जीती जान बनाया, हमें रूहानियत दी, हमें बरकतें दी, रूह की नेमतें दी, और जाते जाते एक वादा करके गया कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए जगह तैयार करता हूँ। लेकिन वो जगह कौन सी है? मैं अपनी हर मैसेज में, जो भी मैसेज खुदा मुझे देता है, मैं ये बात ज़रूर आप तक पहुँचाने की कोशिश करती हूँ कि आसमान की बादशाही पे जाना मेरे और आपके लिए नहायत ज़रूरी है। वो ज़रूरी क्यों है? क्योंकि हम खून से ख़रीदे गए हैं, हम यीशु के फॉलोअर हैं। अब हमारे माथे पर मसीह यीशु की मोहर है, उसने अपने खून से हमें ख़रीद लिया है, मोल ले लिया है। तो ज़रूरत इस बात की है कि हम महज लफ्ज़ों से, महज अपने मुँह से, वक्ती तौर पर ऊपर ऊपर से नहीं, बल्कि पूरे दिल और जान से उसे अपना मालिक माने, उसे अपना खुदावंद माने। वरना यहाँ पर तो खुदावंद ने वजाहत इस बात की दी है कि जो मुझे महज ए खुदावंद कहते हैं, उनमें से कोई भी आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा। अगर हम यीशु मसीह पर ईमान रखते हुए उसके बाप आसमानी खुदा पर ईमान नहीं रखते, अगर हम उसकी मर्जी को बचा नहीं लाते, उसके हुक्मों पर नहीं चलते, तो हम खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। हम आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। और ये फ़िक्र लम्हा है, ये फ़िक्र करने वाली बात है कि हम खुदावंद की बादशाही में दाखिल ना होंगे तो फिर हमारी सारी इबादत, हमारे सारे रोज़े, हमारी सारी दुआएं, हमारी जो खुदावंद की हज़ूरी में इतना हमने वक्त गुजारा, क्या वो दोज़ख की नज़र हो जाएगा? क्या वो अबलीस की नज़र हो जाएगा? क्या वो अंधेरे की नज़र हो जाएगा जहाँ रोना और दांतों का पीसना है? क्या हम अंधेरे में पड़े रहेंगे? क्या हम चिल्लाते रहेंगे और हमें मुखलिसी नहीं मिलेगी? हमारी इबादत, हमारी तमाम नमाजें, हमारी दुआएं, हमारे रोज़े रायगा चले जाएंगे अगरचे हम कहीं भी कोताही कर देते हैं, कहीं भी अपनी मर्जी को आगे रखते हैं और खुदा बाप की मर्जी पर नहीं चलते, यीशु मसीह की मर्जी को नहीं जानते कि खुदावंद हमसे क्या चाहता है। क्योंकि हम उसके फॉलोअर होते हुए उसके खून खरीदा है और हमें अपने खुदावंद की मर्जी को सरबराह लानी है, बजा लाना है, उसकी मर्जी पर चलना है। और किस तरह हम खुदावंद की मर्जी पर चल सकते हैं? हम देखते हैं कि वाज़ेह तौर पर खुदावंद ने हमसे कह दिया है कि जो मुझे महज ए खुदावंद कहते हैं, उनमें से कोई भी आसमान की बादशाही में दाखिल नहीं होगा। लेकिन वो लोग जो खुदावंद की मर्जी पर चलते हैं, मेरे बाप खुदा की मर्जी पर चलते हैं, वही आसमान की बादशाही में दाखिल होंगी। और बथेरे कहेंगे कि हमने ज़मीन पर तेरे नाम से बदरूहों को निकाला, मुर्दों को ज़िंदा किया, फला मौजे हुए, ये हुआ वो हुआ। लेकिन देखिए, मर्जी यानी कि अपना आप खुदावंद के सुपुर्द कर देना, यीशु के कहे पे चलना, उसकी आवाज़ को सुनना, रद्द ना करना। जो हमारा खुदावंद कहता है हमने उसको बहस व तकरार किए बिना अपना लेना, कबूल कर लेना कि ये हमारे मालिक की बात है, हमने इसको सुनना है। ये काम जो खुदावंद ने हमें दिया हमने पूरा करना है। जो खिदमत खुदावंद ने मेरे पुत लगाई है हमने उसे पूरी सर अंजाम देनी है, पूरे दिल से, पूरी रूह से हमने खुदावंद की इबादत और उसके काम को करना है। जब हमारा खुदावंद यीशु मसीह रूह ज़मीन पर खिदमत करते तो उन्होंने पानी का बपतिस्मा लिया। उन्होंने यूहन्ना से कहा ऐसा होने दे, क्योंकि इसी तरह सारी रास्तबाजी को पूरा करना ज़रूर है, मुनासिब है। लेकिन बहुत सारे लोग आज भी बहस में हैं,
آج بھی اسی تکرار میں ہیں، آج بھی اسی گمان میں ہیں کہ ہم نے بپتسمہ لیا ہوا ہے، ہمارا بچپن کا بپتسمہ ہی چلتا آ رہا ہے، یا ہم یہ کر رہے ہیں، یہ کرنا کیا ضروری ہے، پانی کا بپتسمہ لینا ضروری ہے۔ لیکن دیکھیے، ایمان، شفا، برکتیں پانی میں نہیں ہیں، برکتیں ایمان یسوع پر لانے سے ہیں۔ یسوع کے نام سے ہی برکتیں ہیں اور شفا ہے، نعمتیں ہیں، برکتیں ہیں، زندگی ہے، کثرت کی زندگی ہے، اور بادشاہی بھی اسی کے نام پر ایمان رکھنے سے، اس کی مرضی کو پورا کرنے سے ہی خداوند ہمیں اپنے پاس بلائے گا۔ اور جب ہم اپنی سوچوں کو، اپنے ارادوں کو، اپنے منصوبوں کو زیادہ اہمیت دیتے ہیں اور خداوند کی آواز کو نہیں سنتے، تو ہم کبھی بھی اپنے طور سے وہ نہیں بن سکتے جو خداوند ہمیں بنانا چاہتا ہے۔ تو ہم اس بات کو بھی دیکھتے ہیں، اس واقعہ کو، کہ خداوند کے کلام میں جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، متی کی انجیل 21واں باب اور اس کی 23ویں آیت کو میں مطالعہ کروں گی آپ کے سامنے، اور یہاں پر بہت ساری باتیں ہیں، میں چاہتی ہوں کہ اس میں پڑھوں تاکہ آپ بات کو سمجھ سکیں۔ یہاں پر لکھا ہے، اور جب وہ ہیکل میں آ کر تعلیم دے رہا تھا تو سردار کاہنوں اور قوم کے بزرگوں نے اس کے پاس آ کر کہا، تو ان کاموں کو کس کے اختیار سے کرتا ہے، اور یہ اختیار تجھے کس نے دیا؟ یسوع نے جواب میں ان سے کہا، میں بھی تم سے ایک بات پوچھتا ہوں، اگر مجھے بتاؤ گے تو میں بھی تم کو بتا دوں گا کہ ان کاموں کو کس کے اختیار سے کرتا ہوں۔ یوحنا کا بپتسمہ کہاں سے تھا؟ آسمان کی طرف سے یا انسان کی طرف سے؟ وہ آپس میں کہنے لگے کہ اگر ہم کہیں آسمان کی طرف سے تو ہم سے کہے گا، پھر تم نے کیوں اس کا یقین نہ کیا؟ اور اگر کہیں انسان کی طرف سے تو ہم عوام سے ڈرتے ہیں، کیونکہ سب یوحنا کو نبی جانتے ہیں۔ بس انہوں نے جواب میں یسوع سے کہا، ہم نہیں جانتے۔ اس نے بھی ان سے کہا، میں بھی تم کو نہیں بتاؤں گا کہ ان باتوں کو کس کے اختیار سے کرتا ہوں۔ تم کیا سمجھتے ہو؟ اب ایک تمثیل خداوند نے ہمیں سکھائی، اور اس تمثیل میں ہم سیکھیں گے کہ ایک آدمی کے 2 بیٹے تھے۔ اس نے پہلے کے پاس جا کر کہا، بیٹا جا آج پاکستان میں کام کر۔ اس نے جواب میں کہا، میں نہیں جاؤں گا، مگر مجھے پیچھا پچھتا کر گیا۔ پھر دوسرے کے پاس جا کر اس نے اسی طرح کیا۔ اس نے جواب دیا، اچھا جناب، مگر کیا نہیں۔ ان دونوں میں سے کون اپنے ماں باپ کی مرضی بجا لایا؟ انہوں نے کہا، پہلا۔ یسوع نے ان سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں، معصوم لینے والے اور کسبی تم میں سے پہلے خدا کی بادشاہی میں داخل ہوتی ہیں، کیونکہ یوحنا راست بازوں کے طریقوں پر تمہارے پاس آیا اور تم نے اس کا یقین نہ کیا۔ ہم اس واقعے کو دیکھتے ہیں کہ فقیہ فریسی مسیح یسوع کو، جب یسوع ہیکل میں تعلیم دے رہے تھے تو سردار کاہن، فقیہ فریسی اس کو معجزات کرتے ہوئے دیکھتے ہوئے، اس کو تعلیم دیتے ہوئے دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ جو معجزے تو کرتا ہے، جو تعلیم تیرے پاس ہے، جو کام تو کرتا ہے، جو باتیں تیرے منہ سے نکلتی ہیں، یہ کس کے اختیار سے کرتا ہے؟ مسیح یسوع نے بھی ان سے سوال کیا، اور جب انہوں نے یسوع مسیح نے یوحنا کا سوال ان کے سامنے رکھا تو وہ کنفیوز ہونے لگے۔ وہ ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرنے لگے کہ اگر کہیں کہ آسمان کی طرف سے تو بھی وہ کہے گا، پھر تم نے اس کا یقین کیوں نہ کیا؟ اور اگر انکار کرتے ہیں تو عوام سے ڈرتے ہیں، کیونکہ لوگ یوحنا کو نبی مانتے تھے۔ تو عزیز بہن بھائیوں، دیکھنے والی بات، سمجھنے والی بات یہ ہے کہ اسی طرح آج بھی بہت سارے لوگ فقیہ فریسیوں جیسی سوچ رکھتے ہیں۔ آج بھی بہت سارے لوگ جسمانی سوچ رکھتے ہیں، مذہبی سوچ رکھتے ہیں، لیکن ہمیں روحانی سوچ کو اپنانا ہے۔ روحانی آنکھوں سے، روحانی اپنے ذہن سے، روحانی دل سے، روح سے ہم نے خدا کے کلام کو سیکھنا ہے، اس کی مرضی کو جاننا ہے، اپنی ارادوں سے نہیں، اپنی سوچوں سے نہیں، اپنے دل کی آواز کو سننے سے نہیں، بلکہ خداوند کی آواز کو سننے سے۔ اور پھر خدا نے، یسوع مسیح نے ایک ہمیں تمثیل بھی کہی کہ 2 بیٹے ایک آدمی کے تھے، تو اسی طرح ایک نے بہانہ بنایا اور دوسرے بجا لایا۔ تو اس نے کہا، تمہاری دانش میں کون بہتر ہے؟ کون چلا گیا آسمان کی بادشاہی میں، یا کس نے یہ سب کیا؟ تو اس نے کہا، پہلے والے نے۔ تو یہ جاننے کی ہمیں اشد ضرورت ہے کہ ہم اپنے باپ کی مرضی بجا لاتے ہیں یا نہیں۔ جسمانی بیٹا خداوند کی، اپنے باپ کی جو میراث ہے، جو خدمت ہے یا کاروبار ہے،
یا بزنس ہے یا کچھ بھی ہے وہ سنبھالتا ہے اور اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ جسمانی بیٹا اسی طرح اپنے باپ کی مرضی کو پورا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی کوشش رہتی ہے کہ میں اپنے باپ کی میراث کو سنبھال سکوں، جو کام میرے باپ نے میرے سپرد لگایا ہے اسے پورا کر سکوں۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے خداوند یسوع مسیح نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، اپنے باپ کی اس منصوبہ کو پورا کیا، جو مرضی لے کر خداوند زمین پر آئے اس نے اسی کو پورا کیا۔ اور جب اسی لیے وہ ہر ایک بات میں خداوند کے کلام کو اور اپنے باپ کی اہمیت کو آگے رکھتا ہے۔ اور یوحنا 14ویں باب نے پہلی تو آیت میں اس نے فرمایا کہ تم خدا پر ایمان رکھتے ہو تو مجھ پر بھی ایمان رکھو۔ وہ خدا جسے ہم باپ کہتے ہیں اور اسی کی مرضی پورا کرنے کے لیے خداوند نے مجھے اور آپ کو کہا ہے کہ ہم خدا کی مرضی پر چلیں، ہم انسان کی مرضی پہ نہ چلیں بلکہ ہم ان کی بنائی روایت پہ نہ چلیں، ہم اپنی سوچوں سے نہ چلیں بلکہ جو ہمارا خداوند کہتا ہے ہم وہی کریں۔ پھر ہم خداوند کے پسندیدہ بیٹے اور بیٹیاں فرزند ہوں گے، اس کے خادم ہوں گے، اس کے لوگ ہوں گے، جب خدا ہماری زندگیوں سے خوش ہوگا۔ اور پھر ہماری خوشی خداوند کی مرضی پوری کرنے میں ہے، ہماری شادمانی خداوند کے کلام کو پورا کرنے میں ہے، ہماری خوشی خداوند کی مرضی پر چلنے میں ہے۔ جو خداوند کہتا ہے خداوند تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، تیری مرضی ہماری زندگیوں میں پوری ہو، تیری مرضی ہمارے ارادے میں ہو، تیری جو مرضی ہے، تیرا جو پلان ہے ہمارے فیوچر میں، جو خداوند کی مرضی ہے ہمارے کاروبار میں، جو خداوند کی مرضی ہے ہماری زندگی کے حصہ میں، ہماری زندگی گزرنے کے سلسلہ میں خداوند کی مرضی ہے۔ جب بھی ہم دعا میں بیٹھتے ہیں تو ہم اب یہ دعا کریں، اے خداوند میری زندگی سے تیری مرضی پوری ہو، اے خداوند تو مجھے وہ خدمت دی ہے جس میں تیری مرضی پوری ہو اور میں تیری راہوں پر چلوں، میں تیرا کام کروں، تیری مرضی کے موافق کروں جو تو مجھ سے چاہتا ہے، اور میں تیرے تابع ہو جاؤں اور میں تیری آواز کو سنوں اور میں تیرے پیچھے چلوں، اور میں خداوند کے کلام کی روشنی میں سیکھوں کہ میرے آسمانی باپ کی میرے لیے مرضی کیا ہے۔ اور آج کے بعد جب بھی آپ دعا میں بیٹھیں، جب بھی آپ شخصی دعا میں بیٹھتے ہیں، آپ کی رفاقت خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہے، تو خداوند مسیح یسوع باپ سے ہمارا میل کرواتا ہے۔ خداوند یسوع کے نام سے جب ہم اس کے آگے جھکتے ہیں، اس پر ایمان لاتے ہیں، تب ہم آسمان کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم خداوند کے پاس رسائی حاصل کریں گے یسوع مسیح کے وسیلہ، یسوع مسیح کے ذریعہ۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند نے اپنے باپ کی مرضی کو پورا کیا، ہر ایک بات میں وہ اپنے باپ کی مرضی کو بجا لاتا ہے، اس کی بات کو دیکھتا ہے کہ جو میرا آسمانی باپ کی مرضی ہے۔ اس نے یسوع مسیح جب زمین پر آئے تو بہت ساری ایسی باتیں تھیں جو جیسے کہ پطرس کو اس نے ایک سپاہی کا کان اڑا دیا، تو وہ نہیں چاہتا تھا، پطرس جذباتی ہے، جوشیلا ہے، اس نے کہا نہ خداوند ایسا نہ ہو، تجھے پکڑنے کے لیے میرے استاد پر ہاتھ ڈالا، تو خداوند نے اس کا جو سپاہی کا کان تلوار سے پطرس سے اڑا دیا، یسوع مسیح نے دوبارہ لگا دیا۔ اس نے کہا نہیں، میرے آسمانی باپ کی مرضی پوری ہو۔ اور خدا کی مرضی یہ تھی کہ انسان بچایا جائے، خدا کی مرضی یہ تھی کہ میرے بیٹے کے خون کے وسیلہ انسانیت بچ جائے، لوگ بچ جائے، بنی اسرائیل قوم بچ جائے، اور پوری دنیا جب یسوع مسیح پر ایمان لائے گی تو وہ بچ جائے۔ ابلیس کے منصوبہ کو، ابلیس کے ارادہ کو خدا باپ نے اپنے بیٹے یسوع کے وسیلہ شکست دی، رد کیا اور اسے فیل کر دیا۔ ہاللیلویہ! تو یہ ہمارے لیے بڑی خوشی کی بات ہے، شادمانی کی بات ہے کہ خداوند اپنی مرضی کے مطابق ہمیں چلاتا ہے، اپنی مرضی کے مطابق ہماری زندگی کو رکھتا ہے، اور جو ایماندار، جو خادم، جو مبشر، جو ورشپر، جو خداوند کے خدمت گزار لوگ ہیں وہ آسمانی باپ کی مرضی پر چلتے ہیں، تو خداوند کے نزدیک ہماری عبادات، ہماری خدمت، ہم پسندیدہ ہوں گے، وہ ہم سے پیار کرے گا اور ہم سے خوش ہوگا۔ اگرچہ آپ خداوند کو خوش رکھنا چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی سے، ہماری زندگیوں سے اور ہماری خدمت سے ہمارے مسیح یسوع خوش ہو، تو ضرور ہے کہ آپ یسوع کے پاس آئیں اور پھر اپنے باپ سے پوچھیں کہ خداوند میرے فیوچر میں، میرے حال میں تیری مرضی کیا ہے، میری زندگی کے لیے تیرا پلان کیا ہے، تیرا منصوبہ کیا ہے، کیا تیری مرضی ہے، اور تیری مرضی کے موافق ہو۔ آج سے پہلے میں اپنی من مانی کرتا رہا ہوں یا کرتی رہی ہوں،
मैं अपनी मर्जी से चलता रहा हूँ, चलती रही हूँ, आज के बाद ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। मैं तेरी हजूरी में सरनगू हूँ, मैं तेरे ताबे हो चुका हूँ, तेरे ताबे हो चुकी हूँ, और मैं वही करूँगी जो खुदावन तू मुझसे चाहता है, तू मुझसे जो काम लेना चाहता है, ताकि मैं आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकूँ। अगर हम बहुत सारी लंबी लंबी इबादत करते हैं, अपनी ज़िंदगी खुदावंद के सुपुर्द लगाई है, और उसके हासिल अगर दोज़ख है, अंधेरा है, वो जगह है जहाँ रोना दांतों का पीसना है, तो फिर ऐसी इबादत का क्या फ़ायदा जो हम अपने तौर से किए जा रहे हैं, अपनी मर्ज़ी से किए जा रहे हैं। तो हमारी रफ़ाकत, हमारी शराकत, हमारी बातचीत अपने खुदावंद के साथ नहीं है। तो फिर हम उसकी मर्ज़ी को कैसे जान सकते हैं जब हम दुआ ही नहीं करते, जब हम रात के पहरों में उठकर अपने आप को खुदावंद के ताबे ही नहीं करते, जब हम कहते नहीं हैं कि खुदावंद तू मुझसे बोल, ए खुदावंद तू मुझे कलाम दे, ए खुदावंद तू मुझे आवाज़ दे, ए खुदावंद तेरा क्या इरादा है, खुदावंद तू मुझसे क्या चाहता है, खुदावंद क्या तेरा पैगाम है कि मैं लोगों तक पहुंचाऊं। खुदावंद ये सारी बातें, बहुत सारी ऐसी बातें जो हम खुदावंद से कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं कि हर दुआ में हम अपनी जिस्मानी, अपनी दुनियावी बातों को, ज़रूरियात को रखें, बल्कि हम रूहानियत पर भी चंद लम्हात खुदावंद से बातचीत करें। रूहानियत पे भी खुदावंद से रूहानी चीज़ें भी मांगें, रूहानी जस्तजू भी रखें, रूहानी तमन्नाएं भी रखें, रूहानी जज्बा भी रखें कि खुदावंद तेरे कलाम के लिए मैं क्या करूं, अंजील मुकद्दस को मैं कैसे फैलाऊं, कैसे खुदावंद दूसरों को तेरे पास लेके आऊं। तो यकीनन खुदा अपनी मर्ज़ी आप पर जाहिर करेगा। खुदा की मर्ज़ी पर चलना है तो फिर आप आसमान की बादशाही में दाखिल हो सकते हैं। ज़रूरत इस बात की है मेरे अज़ीज़ बहन भाइयों, खुदावंद हमें अपने माफिक चलाए, अपने ताबे करे, और हम खुदावंद के ताबे रहें, और शैतान के सारे मंसूबों को हम रद्द करने वाले हों, और यीशु के नाम को इज़्ज़त और जलाल दें। आज का कलाम मेरे और आप तमाम बहन भाइयों के लिए बाइसे बरकत हो। ना महज आप सुनने वाले हों, बल्कि कोशिश कीजिएगा कि अपनी फुर्सत के औकात में इस पे अमल करने की कोशिश करें, क्योंकि जब आप अमल करना शुरू करेंगे तो आप रूहानी बनते चले जाएंगे। खुदावंद इस कलाम के वसीला आपको बहुत बरकत दे। गॉड ब्लेस यू ऑल।